एक सिनोनिम बन गया था निदा का, निदा सिनोनिम बन गया था ई कॉमर्स बनंजा। मैं सीरियसली अगर आप आज भी मार्केट में पूछें तो कहते थे यार बनंजा, अच्छा वो निदा वाला ब्रांड, तो ये एक बन गया था। तो ये कैसे एकदम से स्क्रैच? One thing for everyone and anyone who's listening and who's watching this, do not shy away from challenges and always take risk, because I think that is something that has kept me going. तो ई कॉमर्स की तरफ कैसे आई, कैसे सीखा, और कैसा वो एक जिसे कहते हैं फर्स्ट ब्रेक थ्रू, क्या कोई स्पेशल कोर्स है, लोग कैसे पहुंच सकते हैं, थोड़ा सा गाइड करें। So then TCS came along, येवो का लॉन्च था. I was part of the first team जो TCS की थी, येवो की. I was managing the women's category there. और वहाँ पे फिर ये हुआ कि डिफरेंट ब्रांड वेंडर मैनेजमेंट हम कर रहे थे, डिफरेंट ब्रांड्स को ऑनबोर्ड करते थे. अभी रिसेंटली आई हैव बीन नॉमिनेटेड एज अ जूरी मेंबर फॉर पास. आई थिंक दैट इज सम टाइम इन जुलाई और जून. सो अभी उसके सेशन स्टार्ट होने हैं. सो दैट्स दैट. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अहमद काजी एंड वेलकम टू अनदर ज़बरदस्ती पॉडकास्ट ऑफ लोकल ई कॉमर्स. और आज हमारी जो गेस्ट हैं, शी इज़ अनदर फीमेल, जो कि हमने कोशिश की है और बड़ी मुश्किलों से इनसे टाइम लेके हमने कहा कि इस लोकल ई कॉमर्स के इंडस्ट्री के अंदर वो स्पेशल नाम जिन्होंने ना सिर्फ इसके अंदर अपना काम मनवाया, बल्कि वो बहुत ज़्यादा लोगों ने सराहा भी और वो काम भी कर दिए जो यहाँ के मेल ओरिएंटेड लोग और कल्चर जो है यहाँ पे लोकल ई कॉमर्स का वो भी नहीं कर सके. तो क्या जर्नी रही इनकी, ये ई कॉमर्स की तरफ कैसे आई, फिर लोकल ई कॉमर्स को इन्होंने कैसे उठाया, किस किस ब्रांड से वाबस्ता थी, उसकी ई कॉमर्स की सेल इन्होंने कैसे अपलिफ्ट की, और आगे आने वाले फ्यूचर को कैसे देखती हैं ये लोकल ई कॉमर्स की निस्बत में. तो हमारे साथ मौजूद है मिस निदा. अस्सलाम वालेकुम निदा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, आई एम गुड. फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम एक्सट्रीमली थैंकफुल टू यू फॉर इनवाइटिंग मी ओवर. और हम लोग का वैसे तो टच रहता है, वी आर कॉन्स्टेंटली इन टच थ्रू व्हाट्सएप एंड अदर मीडियम्स, बट आई थिंक आज फर्स्ट टाइम वी आर सिटिंग टुगेदर लाइक दैट. एंड आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी दैट यू कुड टेक आउट सम टाइम, कम विजिट अस इन कराची, सो दैट वी कुड जस्ट बी सिटिंग टुगेदर. जरूर, थैंक यू. निदा, मैं जस्ट चाहूँगा कि हम लोगों को बता सकें, बिकॉज यू आर द वन एंड ओनली हेड ऑफ ई कॉमर्स जो कि इस रैंक तक, यू आर द ओनली फीमेल राइट नाउ. अदरवाइज डिफरेंट अदर ब्रांड्स को हम देखते हैं वहाँ पे कोई ना कोई मेल ही है, ठीक है, गुल अहमद है, जे डॉट है, खाड़ी है, तो कहीं ना कहीं वो है. लेकिन तो यू आर द वन जिसने इस स्टीरियोटाइप को तोड़ा है, जिसने बैरियर को तोड़ा है, और वो इस लेवल तक ना सिर्फ पहुँची बल्कि उसने उस ब्रांड को अपलिफ्ट इस लेवल का किया कि वो एक बहुत बड़ी मार्केट में ना सिर्फ नाम बनाया और उसको नेक्स्ट लेवल तक लेके गए. तो ये कैसी जर्नी रही, कहाँ से स्टार्ट हुई और कैसे आपने इसको सबको मेंटेन किया? हेदर, थैंक यू सो मच फॉर ऑल द काइंड वर्ड्स. देखें, यस प्रॉब्ली स्टीरियोटाइप तो शायद हाँ ब्रेक किया है, बिकॉज मुझे वो टाइम याद है जब मैंने फर्स्ट टाइम आई स्टार्टेड वर्किंग विथ माई फर्स्ट ब्रांड, दैट वाज बोनांजा. और मैं पहली मरतबा वेयर हाउस के फ्लोर पर खड़ी थी और मेरे आगे शायद कोई 25-30 आदमी थे. एंड आई वॉज यंग, कोई 5 साल पुरानी बात है. एंड I had to basically delegate them work and had to ensure कि वो orders को pick pack और dispatch करें. ये वो टाइम है जब बोनांजा का वेयर हाउस भी स्टार्ट नहीं हुआ था. हमने नया स्टार्ट किया था और हमारा फर्स्ट ब्लैक फ्राइडे, या आप कहें ब्लेस्ड फ्राइडे, आई जस्ट वांट टू बी पॉलिटिकली करेक्ट. सो वो था हमारा द बेस्ट ई कॉमर्स और द बिगेस्ट ई कॉमर्स इवेंट इन पाकिस्तान. इट इज़. और उस ज़माने में आई थिंक अली बाबा का सिंगल्स डे नहीं लॉन्च हुआ था, 2017 की बात है ये. तो उस वक्त मुझे याद है कि आई वाज स्टैंडिंग एंड इनिशियली व्हेन आई वॉक्ड इन द वेयर हाउस, तो सारे उसमें ऑब्वियसली वो मजदूर तबके के भी लोग खड़े हुए थे. और पहले तो उन्हें मुझे देखे किसी ने सीरियसली लिया ही नहीं कि ये क्या लड़की क्या बोल रही है. थोड़ी देर के बाद मैंने थोड़ा सा रोम अराउंड किया वेयर हाउस में एंड आई हैड माई मैनेजर विद मी एंड आई वाज लाइक सबको खड़ा करूँ, लेट्स हैव अ मीटिंग. तो फिर जब सब खड़े हुए तो फिर उनको फिर पता चला कि अच्छा ये मैनेजर है हमारी, हमें इनसे बात करनी है. एंड देन आई स्टार्टेड डेलीगेटिंग देम वर्क. एंड उस वक्त मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि इन सब के लेवल पे आके ही आपको बात करना पड़ेगा. आप हम क्योंकि यूजली जिस मतलब कल्चर से, माहौल से आते हैं या लोगों के साथ उठते बैठते हैं, तो वी आर वेरी बाइलिंगुअल इन हाउ वी स्पीक. और एक सीवियर बैरियर हमें कहाँ फील होता है जहाँ पे लोग हमारी बात को समझ ही सकते हैं. वो समझते हैं कि ओ ये लोग तो एक सर्टन लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, हम इनको समझ नहीं पाएंगे. बट आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि एम्पैथी आपके अंदर होनी चाहिए. उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप लोगों के लेवल पे जाके उनको अंडरस्टैंड करें और उनके लिहाज से बात करें. और ऑब्वियसली स्ट्रैटेजी आपके हाथ में होनी चाहिए कि आपने एक्जैक्टली करना क्या है. यू डोंट नीड टू डिविएट हेयर और देयर और थिंक कि अच्छा टू मैनी मर्द अराउंड या ओके देयर नॉट मैनी फीमेल्स इन द फील्ड. बट आई थिंक आपको क्लैरिटी है कि आपने क्या अचीव करना है, तो देन यू कैन. एंड आई थिंक डजंट मैटर व्हाट जेंडर यू बिलोंग टू, you can achieve what you want. Just be empathetic, be humble,
and definitely hear other people out and have a strategy in hand. Okay, So that great. works out. تو ای کامرس کی طرف کیسے آئیں, کیسے سیکھا, اور اچھا کیسا وہ ایک جسے کہتے ہیں فرسٹ بریک تھرو, کیا کوئی اسپیشل کورس ہے, لوگ کیسے پہنچ سکتے ہیں, تھوڑا سا گائڈ کریں. اچھا, ٹو بی ویری آنیسٹ آئی ہیونٹ اسٹڈیڈ اینی تھنگ پراپرلی فار ای کامرس. جو بھی سیکھا ہے وہ اوبیسلی کام کرتے ہوئے سیکھا ہے. اور پہلے جب آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ تو آئی واز ان دا کانٹینٹ سائڈ آف تھنگس اینڈ آئی واز ورکنگ فار دس یونیور پلیٹفارم کال بیوٹیفل یو. اور وہاں پہ وہ اوبیسلی وہ سارا اٹ واز آل جیزی ورک, کانٹینٹ کیوریٹ کیا, ایونٹس پہ گئے, ان کو کور کیا. اینڈ یہ 2015-2016 کی بات ہے جب اٹ واز دا موسٹ امپارٹنٹ تھنگ اینڈ آئی تھنک دا کولسٹ تھنگ دیٹ واز دیئر آن انسٹاگرام واز ٹو گو ٹو اینی ایونٹ ویئر اے سرٹن ڈیزائنر اینڈ بی شارٹ اور بی اسپاٹڈ. تو کچھ عرصے میں آئی ریئلائز دیٹ اٹ واز ٹو سپرفیشل, اٹ واز فینسی, بٹ it was not giving me that kick. And I wanted to do something more substantial, more concrete, کہ کچھ پتہ چلے, مطلب آپ ایک کلٹر میں سے ذرا اسٹینڈ آؤٹ تو کریں, ناٹ بیکاز کہ آپ کو کوئی نام بننا چاہیے یا بیکاز آپ کو کوئی پاور چاہیے, کوئی فیم چاہیے, ناٹ بیکاز آف دیٹ, آئی جسٹ فیل کہ پر رن آف دا مل ہے. اور مے بی اگر میں کچھ نہ بھی کروں تو تب بھی آئی مائٹ بی اسپاٹڈ اینڈ کچھ بھی رائٹنگ کانٹینٹ فار, اینڈ آئی ڈونٹ مین ٹو کانٹینٹ سیٹ اور انڈرمائن اینی باڈیز جاب, ٹو بی ویری آنیسٹ, بٹ دیٹ واز جسٹ ناٹ فار می. سو دین TCS کیم along, یہ وہ کا لانچ تھا. I was part of the first team جو TCS کی تھی, یہ وہ کی. I was managing the women's category there. اور وہاں پہ پھر یہ ہوا کہ ڈفرنٹ برانڈ وینڈر مینجمنٹ ہم کر رہے تھے, ڈفرنٹ برانڈس کو آن بورڈ کرتے تھے. آپ سائڈ بھی پوری ہمیں مینیج کرنی ہوگی, اینڈ ٹو اینڈ پورا, فرام گیٹنگ دیم آن بورڈیڈ ٹو ہیونگ دیئر پروڈکٹس آن بورڈیڈ لسٹڈ آن دا ویب سائٹ, ٹو میکنگ شیور دیٹ دا آرڈر فالز آن آر پلیٹفارم, اینڈ دین دا لاسٹ مائل ڈلیوری. سو وی ہیڈ ٹو ہینڈل اینڈ ٹو اینڈ پروسیس. اور جب ہم وہ ہینڈل کر رہے تھے اس زمانے میں کافی کچھ سیکھا. آئی واز ہینڈلنگ اباؤٹ 25-30 برانڈس, اور اس میں Tier 2 Tier 3 برانڈس بھی تھے, اینڈ الکرم, گل احمد اور 1-2-3 لالا, اس کے علاوہ 1-2 ستارہ ٹیکسٹائلس کے جو برانڈس تھے وہ بھی میرے پاس ہی تھے. تو پھر دین کیم along Bonanza, because they were supposed to launch e-commerce. اور ایگزیکٹلی میں یہاں پہ تھوڑا سا کریڈٹ بھی دینا چاہوں گا کہ ندا آپ سے پہلے بوننزا کا نہیں آئیڈیا تھا کہ یار ای کامرس بھی کرتا ہے, تو بلکہ بوننزا ایک سنونیم بن گیا تھا ندا کا, ندا سنونیم بن گیا تھا ای کامرس بوننزا. میں سیریسلی اگر آپ آج بھی مارکیٹ میں پوچھیں تو کہتے تھے یار بوننزا, اچھا وہ ندا والا برانڈ, تو یہ ایک بن گیا تھا. تو یہ کیسے ایک دم سے اسکریچ سے اسٹارٹ کیا؟ یہ بات میں نا میں بہت ہوئی, آئی ایم سوری, میں ٹربل میں آ جاؤں گی. آپ جو یہ بات کریں نا کچھ لوگوں کو پسند نہیں آئے گی. اٹس ناٹ اباؤٹ لائکنگ آف سم تھنگ اور ناٹ, بیکاز میں تو آپ کو انڈسٹری کا بتا رہا ہوں, بیکاز ہمارا ایک کلوز سرکل ہے, گروپ ہے, تو ہمیں لوگ بھی دیکھیں, جس کوریئر کمپنی نے آپ سے رابطہ کرنا ہے اس نے مجھ سے بھی کرنا ہے, تو سب کے لیے یہی تھا. تو یہ تو میں آپ کو ایک جنیرک فیڈ بیک بتا رہا ہوں, کسی کو پسند آتا ہے نہیں آتا ہے اس پہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ کیسے, کیا جرنی تھی اس کے اندر, کیسے آپ نے اس کو کیا؟ ایکچولی ایسنشلی ہوا یہ تھا کہ بونانزا نے ای کامرس اپنا اسٹارٹ 2017 میں کیا تھا. اس سے پہلے دے ور ورکنگ ود سرٹن ٹیک پارٹنر بیسڈ ان کراچی. آئی ول ناٹ نیم دیم, بٹ آئی ڈونٹ تھنک اٹ واز ورکنگ آؤٹ فار دیم. تو دے ڈیسائڈیڈ ایٹ دیٹ پوائنٹ کہ ہم کچھ ان ہاؤس اپنا اسٹارٹ کرتے ہیں. دے گاٹ می آن بورڈ اینڈ آئی واز لائک, one thing for everyone and anyone who's listening and who's watching this, do not shy away from challenges and always take risk, because I think that is something that has kept me going. کیونکہ میں چھلانگ لگا دیتی ہوں یہ دیکھ کے کہ اچھا چیلنج ہے, صحیح کرنا ہے, سو یہی میں کرتی آئی ہوں, and I think that is what makes things interesting and fun. سو اس وقت پھر فرام سیٹنگ اپ دیئر ویئر ہاؤس ٹو دیئر ویب سائٹ, ہم PHP پہ تھے, پھر ہم میجنٹو پہ 2.2 پہ گئے, پھر اس کے بعد 2020 میں Shopify پلس لانچ کی وہاں پہ. اس بیچ میں کووڈ بھی آیا, اس بیچ میں ساری چیزیں بھی ہوئیں, بٹ جہاں وہ برانڈ نہیں تھا, اور آج I think I'm happy for them, because it will always be something that will stay with me in my good memories. کہ Bonanza I think کراچی میں ٹاپ 4 میں ہی آ رہا ہے in terms of numbers that they're doing per day. So good journey, and I think it will always be part of my story. بالکل. اگین جس طرح میں بتاؤں گا کہ آج بھی لوگ اگر ہم کہتے ہیں تو وہ نو ڈاؤٹ یور الکرم جرنی از اسٹانشنگ, اسٹننگ, زبردست جا رہی ہے. ویب سائٹ آپ پوری لانچ کر چکی ہیں, بٹ اس سے پہلے آج بھی میں وہی بتایا نا کہ شاید لوگوں نے, ایون میں نے, جو آپ کا نمبر بھی سیو کیا ہوا نا تو وہ ندا بوننزا کے نام سے, تو بہت سارے لوگ آج بھی, اگین میں یہی کہوں گا کہ بوننزا میں آپ نے جو دیکھیں, جو ریزلٹس اور جو چیز اور جو پوزیشن, اب دیکھیں ایک برانڈ جسے آپ بتا رہے ہیں کہ کچھ نہیں تھا, اور ناؤ اگر وہ کراچی کے ٹاپ 4 فیشن ریٹیل برانڈ کے اندر ہے ان ٹرمز آف ای کامرس سیل, تو ڈیفینیٹلی
کچھ تو آپ نے وہاں پہ ایسا چیلنجنگ کیا ہے نا, اور کچھ تو ایسی بات تھی کہ اتنے عرصے تک انہوں نے کہا کہ نہیں, دس فیمیل از ڈوئنگ ہر جاب ایٹ ہر بیسٹ, اور وہ ایسا ہے کہ ان کو نہ ضرورت ہے ٹیم ایکسپینڈ نہ آؤٹ سورس نہ کچھ, تو وہ کر گئی. تو وہ کیا چیزیں تھیں کہ جس نے ڈیفینیٹلی چیلنجز ہوں گے. اچھا, ٹو بی آنیسٹ اٹس جسٹ ناٹ می, وٹ ایور آئی ڈو, وٹ ایور ورک از آلویز ٹیم ایفرٹ. آپ کو لوگ جو ملتے ہیں وہ اچھے ملتے ہیں اور آپ کو ان کے ساتھ اچھا ہونا پڑتا ہے. دیکھیں, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو فرسٹ ڈیزرو رسپیکٹ. یو کانٹ کمانڈ رسپیکٹ, یو ہیو ٹو ڈیزرو رسپیکٹ, رائٹ. تو آپ کو ارن کرنی پڑتی ہے. سو میں جیسے میں نے آپ کو بتایا, چاہے وہ ویئر ہاؤس کے میرے امپلائیز ہوں یا پھر میرے کولیگز وہ ہوں جو میرے ساتھ اوپر آفس میں کام کرتے ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو بی ایمپیتھیٹک اینڈ ٹو کم ڈاؤن ٹو دیئر لیول ٹو انڈرسٹینڈ وٹ دے آر آن اباؤٹ, وٹ دے آر سیئنگ اینڈ وٹ دے وانٹ. اور آپ ہر کسی کو empower اتنا کریں that you make future leaders out of them. Exactly. And the moment you don't micromanage them and the moment you give them that power that, you know, you are the one, you are responsible, you're a mature adult, and you will do what you can do at your best, that is when you get best results out of any colleague or employee or subordinate you would call you working with. Because اگر آپ کسی کے اوپر زور زبردستی کرتے ہیں تو پھر فائدہ نہیں ہے. پیپل would run away. And alhamdulillah, I'm very happy that I've always worked with the best team. جتنے لوگ بھی میری جرنی میں مجھے ملے ہیں, چاہے وہ سینئرز ہوں یا جونیئرز ہوں, سب اچھے رہے. بونانزا میں کیا میریکل ہوا وہ یہ تھا کہ I'll be very honest that they kind of let me be. Like I said, lot of things I was able to risk with them. They wanted to learn things themselves, they wanted to grow, and I would definitely appreciate that about them کہ انہوں نے وہ چیز دی, انہوں نے رسک لیا, اسپیس دی کہ آپ یہ چیز آپریٹ کریں, and then things work out. اور of course تھوڑا سا آپ کو سینسیبل ڈیسیجن بھی لینا پڑتا ہے. اینڈ میں ایک چیز دوبارہ بہت زیادہ اس پہ ایمفیسس کروں گی, وہ یہ ہے کہ مارکیٹ میں بہت سے لوگ ہیں, چاہے وہ 3PL پارٹنرز ہوں, چاہے وہ آپ کے ٹیک پارٹنرز ہوں, چاہے وہ کوئی بھی آئی پی جی پارٹنرز ہوں, آپ یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل وتھ ہو یو کولیبریٹ وتھ. اوکے, ایک چیز تھوڑی سی کنٹروورشل ہو جائے گی, بٹ آئی ووڈ آلویز سے دیٹ hire people on the basis of merit. Don't give out any opportunity to somebody just because they are coming to you, they're trying to talk to you. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان کے نمبر ڈلیور کر رہے ہیں, because end of the day your name is attached to a certain brand and you have to garner number for that certain brand. تو بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی جو کی کولیبریشنس ہیں وہ بہت ساؤنڈ ہو, اور آپ جس کو بھی آن بورڈ کریں وہ بالکل میرٹ کے بیسس پہ ہو. صحیح. تو یہ کچھ چیزیں ہیں that worked out and the journey went well. And how long you were in Bonanza? Almost 5 years. I think 5 years. 5 years. Yeah. Wow. 5 great years, like half decade آپ وہاں پہ تھیں, اور no doubt tremendous results آئے. اس کے بعد پتہ نہیں کیوں بننزا ذرا خاموش سا ہو گیا, پر بند تو نہیں کر دیا انہوں نے کہیں کو؟ نہیں, آئی تھنک چل رہا ہے ان کا, اچھا ہی جا رہا ہے. گریٹ گریٹ. تو بننزا سے الکرم کی جرنی, اور الکرم میں کیا چیلنجز تھے, اور یہ جو نئی ویب سائٹ شفٹ آپ نے کیا, بہترین لے آؤٹ, اس کے اندر چیزیں ڈفرینٹ, وہ چیزیں جو الکرم نے نہیں اس سے پہلے کی تھی اب دیکھنے کو مل رہی ہیں. اینڈ ناؤ اگین انڈسٹری کے اندر الکرم کا ایک شور مچ رہا ہے, ایک چیز. یا ایگزیکٹلی, بالکل. یس, اور مطلب بہت ٹائم ہو گیا تھا, الکرم بیچ میں سے غائب ہو گیا, ہمیں لگا شاید الکرم بند ہو چکا ہے. اور آپ دیکھیں, آپ سے پہلے کتنے ہیڈ آف ای کامرس وہاں پہ آئے ہیں اور چلے گئے. اور مطلب آئی واز شاک کہ جب آپ نے جوائن کیا, میں نے کہا پتہ نہیں اب کیا ہوگا یہاں پہ, کیا ہونے والا ہے, لیکن سب کے منہ آپ نے بند کیے ہیں, اور ایک نئی جسے دیکھتے ہیں نا کہ ایک نئی بالکل جان آ گئی ہے. تو کیسی جرنی ہے, کیا کیا, کیسے کیا؟ اچھا, بفور آئی step on to discuss Alkaram, I would also want to add something that we did for Bonanza, because I want to highlight that. Okay. Because بہت سے لوگوں نے شاید وہ فیچر ایکسپلور نہیں کیا ہے, and that feature is close to my heart. Yes, AR. تو بونانزا کی جب سائٹ ہم نے لانچ کی تھی تو ہم نے اس کی کاسمیٹکس کی کیٹیگری کے لیے, یہ بیوٹی کیٹیگری کے لیے یہ فیچر بھی لانچ کیا تھا. اور اس کا ریزن یہ تھا کہ بونانزا از اے لیگیسی برانڈ, اور ہمیں ملینیئرز اور جینزیز آئی تھے ویب سائٹ پہ, تو بہت ڈسکنیکٹ تھا آف دا ویب سائٹ فرام دا اسٹورز, بٹ دیٹ واز واٹ وی وانٹیڈ ٹو ڈو, اینڈ دیٹ از سم تھنگ آئی وانٹیڈ ٹو ڈو ایٹ الکرم ایز ویل. بیکاز جتنے بھی یہ لیگیسی برانڈز ہیں نا, چاہے وہ گل احمد ہو, گل احمد کو تو خیر اتنا بڑا یو نو کیٹیگری بھی نہیں تھی, ایگزیکٹلی اتنا بڑا کیٹلاگ سائز ہے کہ وہاں تو ہر کوئی آتا ہے. اٹس لائک ون اسٹاپ سولوشن, رائٹ. بٹ فار برانڈس لائک بونانزا اور الکرم, یہ لیگیسی برانڈز ہیں, اس پہ زیادہ تر 40 اینڈ ابو کے لوگ جاتے ہیں, آن اسٹیج پرچیز کرتے ہیں. تو یہ بہت چیلنجنگ برانڈز ہیں, جہاں ان کی آرگینک سیل بہت زیادہ ہے. وہیں پہ ایک سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ یہاں پہ ینگر کراؤڈ نہیں آتا, اور آپ یو آل نو کہ کچھ عرصے بعد جو ہمارے 40 اینڈ ابو ہیں ان کی بائنگ پاور اوبویسلی ختم ہو جائے گی. سو دیٹ واز وٹ بونانزا واز اباؤٹ. الکرم, یس, لائک یو سیڈ, الکرم came along at a time when I wanted to pick up a new challenge, because مجھے بونانزا میں اس ٹائم فیل ہوا کہ اب کر لیا ہے, اب دا پلیٹ فارم از اپ اینڈ رننگ, تو اب کچھ
I wanted to take up a challenge, and Alkaram right now, because I'm working there, so and I'm super excited about Alkaram. It's on a journey where they want to rebrand and they want to come out as a fresh brand. And that's the journey that the entire company is on at the moment. We're focusing on our Pret, we're focusing on Calico, that's our Pret name. We're focusing on younger, fresher, vibrant colors, and we want to obviously tap onto Gen Zs and millennials to come onto the store or online and shop. Hence जो website है उसमें कोई ऐसा डिफरेंट फीचर नहीं है. टू बी ऑनेस्ट अब की बार मुझे वो एक्साइटमेंट नहीं थी, आई बी वेरी वेरी ऑनेस्ट, जो बोनांजा के टाइम पे थी, क्योंकि कैटेगरीज बहुत लिमिटेड है हमारी. मगर करने की पूरी कोशिश ये की है कि जब मैं आई थी तो हम, टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई बी वोकल अबाउट इट, कि लग रहा था कि हम 2016 में कहीं स्टक हैं. तो मुझे रिवर्स का गियर लगा था, और जब मैं आई थी मुझे लगा कि ये तो बिल्कुल बाकी डेड है, मतलब इट वॉज नॉन एग्जिस्टेंट. एग्जैक्टली. सो मुझे 8 मंथ्स हो गए, आई थिंक 7-8 मंथ्स हो गए. तो उस वक्त मैंने फ़ौरन डिसाइड किया कि थोड़ा सा इसको रिवाइव करते हैं, Shopify Plus पे जाते हैं, बिकॉज इट्स ईजी टू मैनेज, एंड जो हमारा बिजनेस साइज उस हिसाब से हमें बेहतर यही पड़ेगा. तो बस हमने वो लॉन्च किया है अब, और अब माशाल्लाह से नंबर्स आना शुरू हो गए. कुछ अर्से में इंशाल्लाह आप सुनेंगे कि अलकरम भी टॉप 3 टॉप 4 में आ जाएगा. इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह, व्हाई नॉट. बिल्कुल, हमें पूरा यकीन है कि ये ब्रांड इस तरफ जा रहा होगा. तो नीरव, बीइंग अ वुमेन, आपको क्या लगता है कि ऐसे कौन से चैलेंजेस हैं जो कि फेस करने पड़ते हैं स्पेसिफिकली इस जो है जेंडर को, और उसको कैसे ओवरकम किया जा सकता है सुनने वाले के लिए, वो फीमेल्स जो इसको देख रही हैं? तो आपको क्या लगता है कि कॉर्पोरेट करियर इज़ अ गुड ऑप्शन? क्योंकि बहुत सारी फीमेल्स हैं वो सीख भी लेती हैं, वो देख भी लेती हैं, बट अगेन वो घर से निकलने का एक जो प्रॉब्लम उनको वो है, स्पेशली पंजाब साइड पे बहुत है. कराची में चले, मैं फिर कहूँगा कि द वुमेन एंड फीमेल्स हियर आर वेरी बोल्ड, एंड शी इज़ टेकिंग दोज काइंड ऑफ एक्शंस which are making a mark. But in Punjab the culture is very different. वो आज भी घर बैठे इनको नहीं समझ आ रहा, उनको निकलना है नहीं निकलना है, काम करना है नहीं करना. इसके बारे में थोड़ा सा बताएं. और एक आखिरी चीज़ ये कि लोकल ई कॉमर्स इसमें क्या रोल प्ले कर सकते हैं? अच्छा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कॉर्पोरेट इज़ अगेन इट्स अ डिफरेंट फ्लेवर ऑल टुगेदर. मगर आई थिंक एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने कहीं पढ़ी थी, वो ये थी कि प्रिविलेज होना ये नहीं है कि आपके पास यू आर लोडेड विद मनी और यू हैव ऑल द रिसोर्सेज अवेलेबल एट योर डिस्पोजेबल. प्रिविलेज होना ये है कि आपके पास कोई बैरियर ऑब्स्टेकल नहीं है. हम जिस कल्चर, जिस माशरे में, जैसे भी आपने पंजाब साइड का जिक्र किया, कराची में भी या सिंध साइड में भी ऐसी बहुत सी ख़वातीन हैं जिनको ये प्रॉब्लम फेस होती है, दैट दे हैव लॉट ऑफ बैरियर्स एंड ऑब्स्टेकल्स. सो जहाँ कॉर्पोरेट इज़ अ डिफरेंट बॉल गेम ऑल टुगेदर, आपको बहुत उठना बैठना, बात करना, लोगों से डील करना आ जाता है. आपको वो एक थोड़ी सी तेज़ी आपके अंदर आ जाती है, जो अच्छी तेज़ी, जो आपको पता है कि मुझे कहाँ किससे किस तरह से बात करनी है, वो आ जाती है. मगर बहुत से लोग ऑब्वियसली जिनके पास बैरियर्स हैं, वो ऐसा नहीं है कि दे कांट डू मच. हम अपवर्क देख सकते हैं, इतने फ्रीलांस प्लेटफॉर्म्स हमारे पास हैं. शॉपिफाई तो बहुत ही ईजी है. मैं तो आई थिंक आई एम लाइक अ प्रोपोगेटर ऑफ शॉपिफाई नाउ, क्योंकि वो इतना ईजी है कि जब आई एम नॉट अ टेक पर्सन एट ऑल, मेरी बेसिक बिजनेस की डिग्री है. मगर जब मैंने बोनांजा में भी जब किया था शॉपिफाई, या मैंने यहाँ पे भी शॉपिफाई प्लस जब किया है, इट्स सो बेसिक कि मैं आपकी फेसबुक प्रोफाइल की तरह है. चाहे मैं उसमें सितारे बरसाऊँ, कोई नेशनल एंथम प्ले कर दूँ, या हार्ट्स फेंक दूँ, मैं कुछ भी अपने हाथ से कर सकती हूँ. अपना बैनर खुद चेंज कर सकती हूँ, प्रोडक्ट अपनी खुद ऑन किसी डेवलपर की ज़रूरत नहीं, मुझे किसी डेवलपर की ज़रूरत ही नहीं है. दैट्स द बेस्ट पार्ट कि मुझे कोई बना नहीं सकता, क्योंकि मैं खुद कंट्रोल कर सकती हूँ. तो और इट स्टार्ट्स एज लो एज व्हाट $19. सो अगर आपके पास थोड़ी इन्वेस्टमेंट है, या आप भले अमेजोन का प्लेटफॉर्म एक्सप्लोर करना चाहते हैं, या घर बैठ के अपनी, मैं अब देखती हूँ, आई एम वेरी हैप्पी कि बहुत सारी जो हमारे डिज़ाइनर नीश ब्रांड्स हैं, उन्होंने अपनी वेबसाइट बनाई हुई है जी. exactly. और सबकी वेबसाइट शॉपिफाई पे है. Exactly. और उसका रीज़न ये है कि मैं कोई इंस्टाग्राम पे डिज़ाइनर के कपड़े देखती हूँ, और जब तक उसकी वेबसाइट नहीं होगी, मुझे लगता है कि ये ऑथेंटिक ब्रांड नहीं है, बिकॉज वेबसाइट समहाउ एक ऑथेंटिसिटी ऐड कर देता है कि हाँ भाई उन्होंने इन्वेस्टमेंट की, वी आर रनिंग समथिंग. सो फॉर फीमेल्स हु आर नॉट एबल टू स्टेप आउट, मे बी दे कैन स्टार्ट वर्किंग फ्रॉम होम एंड दे कैन एक्सप्लोर सो मेनी थिंग्स, बिकॉज देयर इज अ होल वर्ल्ड आउट देयर. और अब तो फ्रीलांसर्स आई थिंक आर मेकिंग मोर मनी देन एनीबडी एल्स. एग्जैक्टली. और वो भी घर बैठे. तो अब देखें, जिस मुल्क की पॉपुलेशन 50% प्लस आर फीमेल्स, और वो घर पे बैठी हैं, कोई काम नहीं कर रही हैं. अच्छा लगे घर बैठे, हम नहीं कह रहे घर से बाहर निकले, घर बैठे वही फ्रीलांस की स्किल सीख लें,
ई कॉमर्स की स्किल सीख लें, अप्लाई करें, अपना ब्रांड बना लें, अपना नीश बना लें. कितनी ही फीमेल्स ऐसी हैं जिस तरह होल सेल बोल्टन के जो है वो सेलर्स थे, वो प्रोडक्ट्स घर में रखते थे, उनका एक गोदाम टाइप बना हुआ था, उन्होंने उसी का ही एक लाइव कॉमर्स स्टार्ट कर दिया, फेसबुक के ऊपर सेशन करना स्टार्ट कर दिए, इतना बिजनेस जनरेट किया कि अब वही हस्बैंड उन्होंने दुकान बंद की, उन्होंने कहा भाई हम आपके प्रोडक्ट डिलीवर करवाते हैं, आप बेचें. तो अब वो आपने देखा होगा कि लाइव सेशंस के अंदर उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं. तो देयर इज़ नो बैरियर इन टर्म्स ऑफ लर्निंग. अगर वो सीख लें तो वो एक ई कॉमर्स को ना सिर्फ कर सकते हैं बल्कि इसको मास्टर भी कर सकते हैं. I would like to add something here. Just I think couple of months back, my friend, and she works corporate by the way, she sent me a link of this really cute family. वो उसमें दादा दादी अम्मी अब्बू बच्चे सारे के सारे लाइव सेशंस करते हैं और वो अपनी प्रोडक्ट्स डिफरेंट प्रोडक्ट्स उनके पास अगेन बोल्टन मार्केट से कहीं रैंडम जगहों से वो सोर्स करते हैं या फिर वो अली एक्सप्रेस के जो वो होते हैं पार्सल्स वो खोल के बेच रहे होते हैं. आई डोंट नो दैट्स लीगल और नॉट, बट आई हैव जस्ट मेंशन्ड इट. पूरी फैमिली इसमें इन्वॉल्व होती है, सो होलसम, एंड ऑल ऑफ देम आर सेलिंग. और उसके बाद उन्हें व्हाट्सएप के थ्रू लिंक सेंड किया हुआ है कि आप व्हाट्सएप पे जाइए, उसके थ्रू लिंक पे ऑर्डर प्लेस कीजिए एंड देयर यू आर. एंड दे आर सेलिंग एंड दे आर एंजॉयिंग इट एज वेल. दे आर एंड वी आर एंजॉयिंग इट. हम सब देखते हैं, मजा आता है, वो जो सिनर्जी उनके बीच में होती है, बिकॉज़ दे आर सो रॉ. एंड उसमें उनके दादा उनको डांट भी देते हैं, अरे कहाँ जा रहे हो भाई, सामने रखो. एंड इट्स फनी एंड इतनी इंगेजमेंट आती है, मतलब कुछ नहीं कर रहे, वो लाइव जा रहे हैं और वो दे आर जस्ट बीइंग देमसेल्व्स लाइक अ फैमिली. उसमें उनके अब्बा डांट भी रहे हैं, पता नहीं क्या क्या हो रहा है, बच्चे भाग भी रहे हैं, एंड दैट्स सो रॉ दैट पीपल आर वाचिंग इवन इफ दे आर नॉट बाइंग एनीथिंग, दे आर जस्ट एंजॉयिंग इट. सो आई थिंक दैट्स अमेजिंग व्हाट पीपल. एंड द बेस्ट पार्ट इज कि आप ये देखें कि ना सिर्फ वो प्रोडक्ट भी बेच रहे हैं बल्कि वो जो वीडियो कंटेंट बना रहे हैं वो उस वीडियो को भी मोनेटाइज करके आप फेसबुक से और यूट्यूब से पैसा कमाना स्टार्ट कर देते हैं. तो कितना आसान हो गया है इसकी वजह से. निदा, आप बहुत सारी जो है मैगजीन्स हैं, थर्ड पार्टी जो है इस किस्म की इंस्टीट्यूट्स हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ से रिकगनाइज हैं, अवार्ड याफ्ता हो चुकी हैं, इंडस्ट्री ने आपको रिकगनाइज़ किया है. आई जस्ट वांट कि आप थोड़े से इनलिस्ट करें कि कहाँ कहाँ पे वो है और आगे. आई थिंक यू आर आल्सो अ जूरी मेंबर ऑफ वन ऑफ द अवार्ड फंक्शन. तो एग्जैक्टली, तो उसके बारे में भी थोड़ा सा ज़रा बताइएगा. अच्छा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, I don't want, I want to stay humble and not really mention a lot of places, but there were a couple of, I think multiple features that at least वो top 20 women वाला जो था, हाँ, एक LinkedIn का top 20 influential women of Pakistan का एक feature था जिसमें उन्हें बहुत ज़्यादा talented, और I think I look up to some of them. One of them is also my CEO. Wow. Now she became my CEO and I was like wow, I saw her profile and I was like wow, she's so amazing. And then turns out कि वो मेरी boss बन गई है. So she's there and multiple other like other women are also there and I look up to most of them and I think I am उनकी हाफ भी मेरे पास ना एक्सपीरियंस है ना मेरे पास तो नॉलेज है, बिकॉज दे माशाल्लाह सो वेल लर्नड. एंड आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अपलिफ्ट अदर फीमेल्स. दैट्स अ क्वालिटी वन शुड हैव कि अगर आप अपनी क्रॉस जेंडर तो चले हैं मगर अपने ही जेंडर में, क्योंकि वुमेन थोड़ी सी मार्जिनलाइज्ड हैं, आप उन्हें सपोर्ट करें एंड यू शुड फील हैप्पी इफ समवनस डूइंग गुड. एंड आई रियली लुक अप टू जहारा. शी इज़ आई थिंक वन ऑफ द शी इज़ डूइंग द बेस्ट वर्क इन द इंडस्ट्री. अभी रिसेंटली आई हैव बीन नॉमिनेटेड एज अ जूरी मेंबर for PAS. I think that is sometime in July or June. Exactly. So अभी उसके session start होने हैं. So that's that. इसके अलावा branding in Asia and I was also I think listed as a top under 30 एक campaign Asia का feature था. That was back 2-3 years ago. Great. So ये 2-3 तरह की चीज़ें अभी I can't really recall all of them. Otherwise I'm also like pretty much अच्छा by the way I love to stay connected with Zabis or institutions like IBA and CBM because उनके साथ क्या होता है, you go and you learn so much from the students there. And a lot of times you lose touch with what's happening because आप अपने डेली ऑपरेशंस में इतने बॉग डाउन होते हैं और ऑपरेशंस आपको पता है क्रेजी हैं. टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे तो लग रहा था कि मुझे 7-8 महीने में एक रिवर्स गियर लगा था ना, आई एम रस्टिंग, क्योंकि इतनी चीज़ें मुझे हैंडल करनी थी. सो मैंने अपना आपको इन कुछ मंथ्स में ऐसे रिफ्रेश रखा कि मैं आई वुड गो टू डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस एज इवन एज अ गेस्ट स्पीकर. आई वुड जस्ट इंगेज as somebody judging somebody's thesis or whatever. So I would learn a lot of new things from them. And I think Gen Zs were coming up. You will not believe it. We think we know things. They know so much more. More. And Exactly. it's amazing every time you interact with them. बहुत आगे चले गए. 10 चीज़ें नहीं बताते हैं. You're like wow, ये भी होता है. Great. Exactly. So this is it. So आने वाली जो टेक्नोलॉजीज हैं, आपकी बात से मुझे यही लग रहा है कि हमें वो सीखनी चाहिए, ना सिर्फ हमें बल्कि उसके ऊपर काम करना चाहिए. निदा इज़ द बेस्ट एग्जांपल फॉर एंड काइंड ऑफ अ मोटिवेशन फॉर ऑल ऑफ द फीमेल्स आर सिटिंग और ये देख रही हैं. आप ये वीडियो को ज़रूर फॉलो करें, एक दफ़ा फिर रिपीट करके इसको देखें,
there are a lot of lessons that you can learn and apply in your daily life. اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ایکسیل کر سکیں, ٹاپ 20 جو ہے وومن کے اندر آ سکیں, وہ فیمیلس جو کہ واقعی انڈسٹری کے اندر اپنا نام بنا سکیں, اور ندا نے وہ بنایا ہے. وہ کیسے بنایا ہے کہ ہم ہیڈ آف ای کامرس جو ڈفرینٹ برانڈس کو ہیڈ کر رہے ہیں, ہم سب میل ہیں, اور اس میں ایک نمایاں جو فیمیل ہیں وہ ندا ہے. اور آئی ہوپ بہت سارے ہم آگے فیمیلس کو دیکھیں گے کہ وہ ان برانڈس کو آگے ہیڈ کری ہوں گی. وہ وقت دور نہیں ہے, آپ نے صرف فالو کرنا ہے اس سب انفارمیشن کو اور سیکھنا ہے. دیکھیں ندا نے شاید بہت زیادہ محنت کر کے وہ یہاں تک پہنچی ہے. آج ندا اپنی یہ سٹوری آپ سے اس لیے شیئر کر رہے ہیں کیونکہ آپ سیکھ سکیں, آپ وہ غلطیاں نہ کریں, آپ کو اتنا ٹائم نہ لگے. ٹھیک ہے, تو ہمارا مقصد صرف یہی ہے, اور ڈپلائرز اور ایکسٹریم کامرس کا مقصد ہی ہے, اور ہم انشاءاللہ آگے بھی یہی چاہیں گے کہ اس قسم کی کیس اسٹڈیز آپ تک شیئر کرتے رہیں. اس پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی. السلام علیکم.